हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लामिक तारीख़ का एक रोशन सितारा है। उनकी ज़िंदगी की तारीख़ बाकी तमाम तारीख़ों पर छा जाती है। तमाम दुनिया की तारीख़ों को मिलाकर भी उनकी ज़िंदगी में जितना नेकी का अमल, इज़्ज़त, सच्चाई, जिहाद और अल्लाह की राह में बुलाने का जज्बा था, इतना भी नहीं मिलता। उमर इब्न अल-ख़िताब इब्न नफ़ील इब्न अब्दुल्इज़्ज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये उनका पूरा नाम है। उन्हें अबू हफ्स कहा जाता था और उनका लक़ब फारूक, फ़र्क करने वाला, इसलिए पड़ा क्योंकि उन्होंने मक्का में खुलम खुला इस्लाम कबूल किया और उनके ज़रिए अल्लाह ने कुफ्र और ईमान में फ़र्क वाज़े कर दिया। वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जन्म के 13 साल बाद 583 ईस्वी में पैदा हुए। उनके वालिद ख़िताब इब्न नफ़ील थे और उनके दादा नफ़ील उन लोगों में से थे जिनकी राय को कुरैश फैसलों के लिए मानती थी। उनकी वालिदा हुन्तह बिन्त हशम बिन अल-मुग़र थीं। उनकी ज़ाहिरी शक्ल व सूरत के बारे में वो सफ़ेद और हल्का सा सुर्ख रंग लिए हुए थे। वो पट्टे वाले, कद आवर, मजबूत और गंजे थे। वो बहुत जोर आवर थे, कमज़ोर अनातवा नहीं थे। वो चलते तो तेज़ चलते, बात करते तो साफ साफ करते और जब किसी पर डट जाते तो तकलीफ पहुंचाते थे। वो अपनी जिंदगी का आधा हिस्सा इस्लाम से पहले के मुआशरे जाहिलियत में गुजारा और अपने हम उम्र कुरैशी लोगों की तरह ही पले बड़े। अलबत्ता उन पर उन लोगों का ये बरतरी था कि वो उन लोगों में से थे जो लिखना पढ़ना जानते थे, जो इस जमाने में बहुत कम लोग जानते थे। उन्होंने कम उम्री में ही जिम्मेदारियां संभाल ली और उनकी परवरिश बहुत सख्ती से हुई। उन्हें ऐशो आराम अदौलत की नुमाइश नहीं मिली। उनके वालिद ख़िताब इब्न नफ़ील ने उन्हें ऊंट चाराने पर लगा दिया था। उनके वालिद के इस सख्त सलूक का उन पर मनफी असर पड़ा जो उन्हें उम्र भर याद रहा। वो कम उम्री से ही बहुत से खेलों में भी माहिर थे, जैसे कुश्ती लड़ना, सवारी और घड़सवारी। उन्हें शायरी सुनने और अपने लोगों की तारीख और मामलात में दिलचस्पी रखते थे। वो अरबों के बड़े मेले मसलन अक्काज़, मजना और ज़ुल मजाज जाने के शौकीन थे, जहां वो तिजारत करने और अरबों की तारीख, उनके कबाइल के दरमियान होने वाली लड़ाइयों और मुकाबले के बारे में जानने का मौका हासिल करते थे। इसके अलावा वो तिजारत करते थे और मुनाफा कमाते थे, जिसकी वजह से वो मक्का के अमीर लोगों में से बन गए। वो इन ममालिक के बहुत से लोगों से वाकिफ हो गए जहां वो तिजारत के लिए जाते थे। वो गर्मियों में शाम और सर्दियों में यमन का सफर करते थे। इस तरह वो इस्लाम से पहले के ज़माने में मिकहन मुआशरे में एक अहम मकाम पर फाइज थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इस्लाम कबूल करना। जब मुसलमानों का एक छोटा सा गिरोह हबशा आजकल का इथोपिया से हिजरत कर गया तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कुरैश के इत्तेहाद के बारे में फिक्रमंद हो गए और उन्होंने नबी अकरम को कत्ल करने का फैसला कर लिया। नबी अकरम को कत्ल करने के रास्ते में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का सामना उनके बेहतरीन दोस्त नईम बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हुआ, जो खुफिया तौर पर मुसलमान हो चुके थे लेकिन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नहीं बताया था। उन्होंने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बताया कि वो अपने ही घर के बारे में पूछें जहां उनकी बहन और उनके बहनोई इस्लाम कबूल कर चुके हैं। अपने घर पहुंचने पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी बहन और उनके ससुराल वाले सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कुरान पाक की सूरत ताहा कुरान की 20 औसत की आयत पढ़ते हुए पाया। वो अपने ससुर से झगड़ने लगे। जब उनकी बहन अपने शौहर को बचाने आई तो वो उनसे भी झगड़ने लगे, लेकिन वो यही कहती रहीं, अब हमें मार डालें लेकिन हम इस्लाम नहीं छोड़ेंगे। ये अल्फाज सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी बहन को इतना जोर से थप्पड़ मारा कि वो खून में लथपथ होकर जमीन पर गिर पड़ी। जब उन्होंने देखा कि उन्होंने अपनी बहन के साथ किया है तो वो जुर्म की वजह से घबरा गए और अपनी बहन से पूछा कि वो क्या पढ़ रही थी। उनकी बहन ने इनकार कर दिया और कहा, अब नापाक है और कोई नापाक शख्स कुरान को हाथ नहीं लगा सकता। ईमान की रोशनी की पहली किरण उनके दिल में इस वक्त आई जब उन्होंने के कुरैश की औरतों ने अपने वतन को छोड़ दिया और दूर देश हबशा का सफर किया, क्योंकि उन्हें हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और दूसरे गैर मुस्लिमों के जुल्म का सामना था।
उनकी विजदान बेदार हो गई और उन्हें उन पर तरस और रिक्कत आई और उन्होंने उनसे नर्म अल्फाज में बात की जो उन्हें पहले उनसे सुनने की तवक्को नहीं थी। अब्दुल्लाह बिन्त हनतमा कहती है, जब हम हबशा हिजरत कर रहे थे तो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु जो हमें बेरहमी से सताते थे वो आए और मुझ पर खड़े होकर बोले, क्या तुम जा रही हो? मैंने कहा, हाँ, क्योंकि तुमने हमें सताया है और हम पर जुल्म किया है, और अल्लाह की कसम से हम अल्लाह की जमीन में जा रहे हैं यहां तक कि अल्लाह हमें नजात का रास्ता दे। हजरत उमर ने कहा, अल्लाह आप पर रहमत नाजिल करे। मैंने इससे पहले कभी ऐसी मेहरबानी नहीं देखी थी। ये औरत का रवैया देखकर हजरत उमर मुतासिर हुए और उन्हें तकलीफ महसूस हुई। इस नए दीन के मानने वाले कितना जुल्म सह रहे थे, लेकिन इसके बावजूद वो मजबूती से खड़े थे। इस गैर मामूली ताकत के पीछे क्या राज था? वो गमगीन हुए और उनका दिल दर्द से भर गया। इस वाक़ये के फौरन बाद हजरत उमर रसूल अल्लाह की दुआओं की वजह से मुसलमान हो गए, जो इस्लाम कबूल करने की उनकी बुनियादी वजह थी। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए दुआ की थी, ए अल्लाह, इस्लाम को अबू जहल बिन ऐशाम उमर बिन अल-खिताब के जरिए इज्जत दे। हजरत उमर अगले दिन रसूल अल्लाह के पास आए और इस्लाम कबूल कर लिया। तिर्मिज़ी 3683। हजरत उमर हबशा में हिजरत के 1 साल बाद 616 ईस्वी में मुसलमान हुए, जब वो 27 साल के थे। उन्होंने नबी के चचा हजरत हमजा के 3 दिन बाद इस्लाम कबूल किया। उस वक्त मुसलमानों की तादाद 39 थी। हजरत उमर ने कहा, मुझे याद है कि जब मैं मुसलमान हुआ था तो रसूल अल्लाह के साथ सिर्फ 39 मर्द थे और मैंने ये तादाद 40 कर दी। इस तरह अल्लाह ने अपने दीन को गालिब किया और इस्लाम को इज्जत बख्शी। अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, जब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमान हुए तो हमें फख्र महसूस हुआ, क्योंकि हम इस वक्त तक खाना कबा का तवाफ और नमाज नहीं पढ़ सकते थे। जब वो मुसलमान हुए तो उन्होंने कुफार से लड़ाई की, यहां तक कि उन्होंने हम छोड़ दिया। फिर हमने नमाज पढ़ी और खाना कबा का तवाफ किया। उन्होंने ये भी कहा, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु का मुसलमान होना एक फतह था, उनकी हिजरत एक मदद थी और उनकी खिलाफत एक रहमत थी। हम इस वक्त तक नमाज नहीं पढ़ सकते थे और न ही घर का तवाफ कर सकते थे जब तक कि हजरत उमर मुसलमान ना हुए। जब वो मुसलमान हुए तो उन्होंने काफिरों से लड़ाई की, यहां तक कि उन्होंने हमें तन्हा छोड़ दिया और नमाज पढ़ने दी। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु की मदीना हिजरत। जब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने मदीना जाने का फैसला किया तो उन्होंने खुले आम जाने पर जोर दिया। इब्न अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने मुझसे कहा, मैं किसी ऐसे मुहाजिर को नहीं जानता जो छप कर ना गया हो सिवाय उमर बिन अल-खिताब के। जब उन्होंने हिजरत करने का फैसला किया तो उन्होंने अपनी तलवार पहनी, कंधे पर कमान डाली, तीर उठाए और अपनी लाठी ली। वो खाना कबा गए, जहां सहन में कुरैश के कुछ लोग जमा थे, और उन्होंने 7 मरतबा बैत अल्लाह का तवाफ किया और फिर मकाम इब्राहिम पर सुकून से नमाज अदा की। फिर वो लोगों के हलकों में गए एक एक करके और उनसे कहा, तुम्हारे मुंह काले हों, अल्लाह सिर्फ इन नाकों को मिट्टी में मिलाएगा। जो चाहता है कि उसकी माँ इससे महरूम हो जाए और उसके बच्चे यतीम हो जाएं अलिफ, और उसकी बीवी बेवा हो जाए, वो इस वादी के पीछे मुझसे मिले। अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, उनके पीछे सिर्फ वही लोग गए जो कमजोर और मजलूम थे। उन्होंने उन्हें इस्लाम की तालीम दी और उसके बारे में बताया, फिर वो अपने रास्ते पर चल पड़े। कुरान मजीद में हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु की राय से इत्तिफाक की वही। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मैं अल्लाह के साथ 3 बातों में एक ही राय रखता था। मैंने कहा, रसूल अल्लाह, काश आप मकाम इब्राहिम को नमाज की जगह बनाते तो अल्लाह ताला ने वही नाजिल की और तुम लोगों मकाम इब्राहिम को अपनी नमाज की जगह बना लो। सूरत अल-बकरा 2:1-2-5। उन्होंने ये भी कहा, रसूल अल्लाह,
اچھے اور برے لوگ آپ کی بیویوں سے ملتے ہیں، کاش آپ انہیں حجاب کرنے کا حکم دیتے تو پردے کی آیات نازل ہوئیں۔ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ان کے خلاف جمع ہوئیں اور میں نے ان سے کہا، یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو طلاق دے دیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی جگہ ان سے بہتر بیویاں دے دے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے اسی طرح کے الفاظ والی آیت نازل کی۔ بخاری 4483۔ ان کا لقب الفاروق۔ حضرت عمر ایک ماہر قانون دان تھے اور انصاف کے لیے مشہور ہیں، مسلمانوں اور غیر مسلموں دونوں کے لیے۔ یہی خصوصیت انہیں کا الفاروق، حق اور باطل میں فرق کرنے والا، کا لقب دلوائی گئی۔ حضرت عمر کی زہد و تقوی۔ حضرت عمر اللہ کے سامنے انتہائی انکسار رکھتے تھے اور سادہ زندگی گزارتے تھے۔ ان کا کھانا بہت سادہ اور موٹا ہوتا تھا اور وہ اپنے کپڑوں کو چمڑے سے پیبند لگاتے تھے۔ وہ اپنے بڑے مرتبے کے باوجود اپنے کندھوں پر مشکیز رکھ کر پانی لاتے تھے۔ وہ کم ہنستے تھے اور کبھی کسی کے ساتھ مذاق نہیں کرتے تھے۔ ان کی انگوٹھی پر یہ نقش تھا، اے عمر، موت نصیحت کے لیے کافی ہے۔ جب انہیں خلیفہ بنا گیا تو انہوں نے کہا، خزانے سے میرے لیے 2 کپڑوں سے زیادہ جائز نہیں ہے، ایک سردی کے موسم کے لیے اور دوسرا گرمی کے موسم کے لیے۔ میرے خاندان کا رزق قریش کے ایک عام آدمی کے برابر ہوگا، نہ کہ ان کے امیر طبقے کے برابر، کیونکہ میں مسلمانوں میں ایک عام آدمی ہوں، یعنی میرے بارے میں کوئی خاص بات نہیں ہے۔ معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے دنیا کی کبھی خواہش نہیں کی اور دنیا نے ان کی خواہش نہیں کی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے دنیا نے خواہش کی لیکن انہوں نے دنیا کی خواہش نہیں کی۔ ہم پر تو دنیا نے اندر سے باہر تک اثر ڈالا ہے۔ خشک سالی کے زمانے میں حضرت عمر روٹی اور تیل کھاتے تھے، یہاں تک کہ ان کی جلد کا رنگ کالا پڑ گیا اور وہ کہتے تھے، میں کتنا برا حکمران ہوں، اگر میں اپنی پیٹ بھر کر کھاؤں اور لوگ بھوکے رہیں۔ حضرت عمر کی خلافت اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے جانشین کے طور پر تقرری۔ جب حضرت ابو بکر صدیق کی بیماری بڑھ گئی تو لوگ ان کے پاس جمع ہوئے اور انہوں نے کہا، مجھے وہی چیز لاحق ہو گئی ہے جو تم دیکھ رہے ہو اور مجھے لگتا ہے کہ میں جلد ہی فوت ہونے والا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں میری بیعت سے آزاد کر دیا ہے اور تمہاری بیعت اب نافذ نہیں رہی۔ تمہارے معاملات تمہارے اپنے ہاتھوں میں ہیں، لہٰذا جس کو چاہو اپنے اوپر خلیفہ بنا لو۔ اگر تم کسی کو اس وقت خلیفہ بنا لو جبکہ میں زندہ ہوں تو یہ بات کم امکان رکھتی ہے کہ میرے جانے کے بعد تم میں پھوٹ پڑے۔ صحابہ کرام نے آپس میں مشورہ کیا، ہر ایک اس عہدے کو اپنے لیے لینے سے انکار کر رہا تھا اور اسے اپنے اس بھائی کے لیے چاہتا تھا جسے وہ اس عہدے کے لیے موزوں اور لائق سمجھتا تھا۔ اس لیے وہ واپس آئے اور ان سے کہا، ہم نے یہ فیصلہ آپ پر چھوڑ دیا ہے، اے رسول اللہ کے جانشین۔ انہوں نے کہا، مجھے تھوڑا وقت دو تاکہ میں کسی ایسے شخص کو منتخب کر سکوں جو اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ ہو، اس کے دین اور اس کے بندوں کا سب سے زیادہ محافظ ہو۔ انہوں نے لوگوں کی طرف دیکھا اور ان سے کہا، کیا آپ اس شخص کو قبول کرتے ہیں جسے میں آپ کا رہنما مقرر کرتا ہوں؟ کیونکہ اللہ کی قسم، میں نے بہترین کا انتخاب کرنے کی کوشش کی ہے، میں نے کسی رشتہ دار کو نہیں چنا ہے۔ میں نے اب لوگوں کا رہنما عمر بن الخطاب کو مقرر کیا ہے، لہٰذا ان کی بات سنو اور ان کی اطاعت کرو۔ صحابہ نے کہا، ہم ان کی بات سنیں گے اور ان کی اطاعت کریں گے۔ پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کی طرف دعا کرتے ہوئے اپنے رب کے سامنے اپنی پریشانی کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا، میں نے انہیں آپ کے نبی کے حکم سے نہیں بلکہ ان کے لیے جو سب سے بہتر ہے اسے چاہتے ہوئے مقرر کیا ہے۔ مجھے ان کے لیے فتنے کا ڈر ہے اور میں نے اس معاملے پر بہت غور کیا ہے۔ میں نے ان پر ان میں سے بہترین اور انہیں جو ان کی صحیح رہنمائی کرنے کا سب سے زیادہ خواہش مند ہے مقرر کیا ہے۔ اب میں یہاں ہوں اور آپ کا حکم پورا ہونے والا ہے۔
میرے جانے کے بعد ان کی دیکھ بھال کرنا کیونکہ وہ آپ کے بندے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق کے انتقال کے بعد ہی حضرت عمر بن الخطاب نے مسلمانوں کے خلیفہ کے طور پر کام شروع کر دیا۔ پہلے کی گفتگو سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق کا حضرت عمر بن الخطاب کو خلیفہ کے طور پر نامزد کرنا صحابہ کرام کی اکثریت کی رضامندی پر مبنی تھا۔ اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تقرری مشاورت شورا کے بہترین اور منصفانہ اصولوں کے مطابق کی گئی تھی۔ اس طرح حضرت عمر نے 22 جمادی الاخر 13 ہجری 634 عیسوی کو دوسرے خلیفہ کے طور پر حضرت ابو بکر صدیق کی جگہ لی۔ حضرت عمر کی خلافت کا دور۔ حضرت عمر پہلے خلیفہ تھے جنہیں مومنین کے امیر کے لقب سے نوازا گیا۔ خلیفہ کے طور پر ان کی حکومت کے دوران حاصل ہونے والی کامیابیاں بہت زیادہ ہیں اور ان سب کا ذکر اس مضمون میں ممکن نہیں ہے۔ تاہم ان کی خلافت کے دوران ان کی کچھ اہم ترین یہ ہے۔ کیلنڈر کنسم ہجری وہ پہلے خلیفہ تھے جنہوں نے ہجری کیلنڈر یعنی نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ ہجرت کی تاریخ کے مطابق کی بنیاد رکھی۔ اسلامی سلطنت کا وسیع حکم۔ ان کے دور میں اسلام کو بہت عظمت حاصل ہوئی کیونکہ اسلامی سلطنت بے مثال تیزی سے پھیلی، جس کے نتیجے میں پورا عراق، مصر، لیبیا، طرابلس، فارس، خراسان، مشرقی اناطولیہ، جنوبی آرمینیا اور سجستان اسلامی حکومت کے زیر نگین آ گئے۔ ان کی خلافت کے دوران پہلا قبلہ یروشلم، پورے ساسانی سلطنت اور مشرقی رومی سلطنت کے 2/3 حصے فتح کیے گئے۔ انتظامی عہدے۔ انہوں نے مختلف سیاسی اور انتظامی عہدے متعارف کروائے اور انہیں نافذ کیا، جیسے چیف سیکرٹری خلیفہ، فوجی سیکرٹری خلیفہ الدیوان، محصول جمع کرنے والا صاحب الخراج، پولیس چیف صاحب الحداث، خزانے کا افسر صاحب بیت المال اور بہت سے دیگر سرکاری عہدے۔ شکایت کا نظام۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شکایات کے ازالے کے لیے سرکاری افسران کے خلاف تحقیقات کے لیے ایک خصوصی شعبہ قائم کرنے والے پہلے خلیفہ تھے۔ وزارت اور فوجی ریکارڈ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عوامی وزارت کا نظام متعارف کرانے والے پہلے خلیفہ تھے، جہاں افسران اور فوجیوں کا ریکارڈ رکھا جاتا تھا۔ وہ امن و امان برقرار رکھنے کے لیے پولیس فورسز تشکیل دینے والے بھی پہلے شخص تھے۔ حضرت عمر کے دور حکومت کا ایک اور اہم پہلو یہ تھا کہ انہوں نے اپنے کسی بھی گورنر عہدیدار کو اقتدار میں رہتے ہوئے تجارت یا کسی قسم کے کاروباری معاملات کرنے سے منع کر دیا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت۔ امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے بیان کیا ہے کہ جب حضرت عمر نے 23 ہجری میں حج کے اپنے اعمال مکمل کر لیے تو انہوں نے دعا مانگی اور اللہ تعالیٰ سے اپنے اب کو اپنے پاس لینے اور انہیں نبی کی سرزمین میں شہادت عطا کرنے کی دعا کی، جیسا کہ زید بن اسلم کی روایت ہے۔ حضرت عمر نے فرمایا، اے اللہ، میں اب سے آپ کی راہ میں شہادت اور آپ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سرزمین میں موت مانگتا ہوں۔ بخاری 1890۔ اللہ تعالیٰ جس پر رحم کرنا چاہتا ہے اس پر مہربان ہے۔ ایسا ہوا کہ ابو لولو فیروز، جو ایک مجوس، آتش پرست اور کافر تھا اور رومی نژاد کا تھا، نے فجر کی نماز میں حضرت عمر کو 2 دھارے خنجر سے وار کیا۔ اس نے انہیں 3 بار خنجر مارا، ان میں سے ایک ناف کے نیچے تھا۔ اس طرح حضرت عمر زخمی ہو کر خون بہاتے ہوئے گر پڑے۔ انہوں نے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز پوری کرنے کے لیے اپنی جگہ لینے کے لیے کہا۔ ابو لولو اپنے خنجر کے ساتھ پیچھے ہٹ گیا، لیکن جو کوئی اس کی مسجد میں راہ میں آتا اسے خنجر مار رہا، یہاں تک کہ اس نے 13 لوگوں کو خنجر مارا، جن میں سے 6 ان کی زخموں کی وجہ سے فوت ہو گئے۔ عبداللہ بن عوف نے اپنا لباس اس پر پھینکا اور جب اسے احساس ہوا کہ وہ قابو میں آ جائے گا تو ابو لولو نے خود کو خنجر مار کر ہلاک کر لیا، اللہ اس پر لعنت کرے۔ حضرت عمر کو ان کے گھر لے جایا گیا، ان کے زخم سے خون بہہ رہا تھا۔
ये सब सूरज निकलने से पहले हुआ। फिर हजरत उमर ने पूछा, मुझे किसने मारा? उनके साथियों ने जवाब दिया, अबू लूलू मजूस। फिर हजरत उमर खुश हुए और कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, जिसने मुझे किसी ऐसा शख्स के हाथों मुब्तला नहीं किया जो तौहीद का कायल हो। मैं तुम्हें किसी गुस्ताख काफिर को हमारे पास भेजने से मना करता था, लेकिन तुमने मेरी नाफरमानी की। फिर उन्होंने कहा, मेरे भाइयों को बुलाओ। उनसे पूछा गया, कौन? हजरत उमर ने कहा, उस्मान, अली, तलहा, जुबैर, अब्दुर्रहमान बिन उफ और साद बिन इब्बी वकास। जब वो पहुंचे तो हजरत उमर ने फरमाया, मैंने मुसलमानों के मामलात को देखा है और मैंने तुम 6 को सबसे मुमताज और ज़हीन पाया है। मैं किसी को भी इस मनसब के लिए सिवाय तुम में से किसी के मौजू नहीं समझता। अगर तुम लोग सीधे रहे तो लोगों का मामला सीधा रहेगा। अगर इख्तिलाफ है तो इसलिए है कि तुम अपनी जात में के इख्तिलाफ कर चुके हो। उनका खून साफ किया गया तो उन्होंने कहा, 3 दिन मशवरा करो और इस दौरान सईब रूमी लोगों की नमाज पढ़ाए। उन्होंने पूछा, हम किससे मशवरा करें, ए मोमिनीन के अमीर? उन्होंने जवाब दिया, मुहाजिरीन और अंसार के साथ साथ फौजी सरदारों से मशवरा करो। उन्होंने दूध मांगा। जब उन्होंने इसे पिया तो दूध की सफेदी उनके जख्मों से बाहर निकलती हुई नजर आई और उनके लिए ये वाज़ेह था कि वो फौत हो जाएंगे। फिर उन्होंने कहा, अब वक्त आ गया है। अगर मेरे पास पूरी दुनिया होती तो मैं इसे अपने आप को रिहा यानी मौत के खौफ से नजात हासिल करने के लिए दे देता। फिर उनकी रूह कब्जा हो गई। ये वाकया 26 ज़ुल्हिज्जा 23 हिजरी बुधवार 7 नवंबर 644 ईस्वी को पेश आया। उस वक्त उनकी उम्र 63 साल थी और उनकी खिलाफत का दौर 10 साल पर मुहित था। हजरत उमर की वसीयत के मुताबिक उन्हें आयशा रजी अल्लाह अन्हा की इजाजत से मस्जिद अल-नबवी में नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खलीफा अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के पहलू में दफन किया गया।